मुझसे के बगैर दाढ़ी कैसा नूरानी चेहरा है माशाल्लाह। हम तुम्हारी नाफरमानी की ऐसी की तैसी फेंकती। तुम इनके घर मुलाजमत करते थे, क्या करते थे? वो टोल्ड यू दैट तुम माँ बाप के भी नाफरमान थे, तुम खुदा के भी नाफरमान थे। कारोबारी लोग थे, सियासत भी उनके लिए कारोबार है, तिजारत, सियासत ये एक ही चीज है। पाकिस्तान में सियासत है ही ये, सियासत बदरिया दौलत, दौलत बदरिया सियासत, बस पाकिस्तान की टोटल डेफिनेशन। कब नहीं दहशतगर्दी हुई उनके साथ, बेरोजगारी दहशतगर्दी नहीं है। हाय मेरे प्यारे लाडले, स्मार्ट क्यूट, मुझसे के बगैर दाढ़ी कैसा नूरानी चेहरा है माशाल्लाह। वजीर इत्तलात अता तारल ने कहा है इमरान खान की सिविल नाफरमानी की कौल में तखीज है। मुल्क छड़ के जदे जाना है, इधर जाना, वो मगर का खेज नहीं है। वोट को इज्जत दो, फिर इंग्लैंड बैठ के इज्जत दी गई, वो ठीक नहीं है। ये तो काम सारा कोई अरेंजमेंट वगैरह हो गया, वापस आ गए, वोट को इज्जत बात कई किस्मों से दी है, इसमें तो कोई शक नहीं। हम तुम्हारी नाफरमानी की ऐसी की तैसी फेर देंगे। अच्छा, देखी जा मौला दे रंग, ये तो द स्ट्रगल इज ऑन। अवाम के शऊर का सफर जारी है, ये कहां रुकेगा, ये मैं याद कराऊंगा, खबर संभाल के रख लेना। आगे फरमाते हैं तुम बचपन से नाफरमान थे, तुम इनके घर मुलाजमत करते थे, क्या करते थे? वो टोल्ड यू दैट तुम माँ बाप के भी नाफरमान थे, तुम खुदा के भी नाफरमान थे। तुम फैसला करना यार, खुदा दा खौफ कर भाई, चंगी भली बारिश क्या बंदा है, बीवी के भी नाफरमान थे। नौ, यानी इससे बड़ा झूठ कोई बोल सकता है? इस वक्त जो काम जारी है उसके तहत बुशरा बीबी, मैं आई डोंट वांट टू कमेंट, उनकी फर्मा बरदारी की तो आखिरी इंतहा कर दी है। इतना फर्मा बरदार शौहर तो मैंने देखा नहीं। आप बताओ, ये जश्ती है बात? जमामा के साथ डिवोर्स की वजूहात बिल्कुल डिफरेंट थी। वो वेस्ट की पली हुई है खानदानी में, उसको ये सियासत और ये और वो घर को वक्त नहीं देना, ये इस तरह की बात थी। देयर वाज नथिंग सीरियस, इसीलिए आज तक उनका रिलेशनशिप हेल्दी है। एक अनहेल्दी अगेन मैं कमेंट नहीं करता, खातून है रेहाम खान, बच्चों को भी नाफरमान थे, नाफरमानी तुम्हारे खून में है। अच्छा तू ब्लड टेस्ट कराया, फलाना ना करया करो, जोशे खुशामद में खुशामद करो, उसका भी कोई तरीका होता है। नहीं तो मेरे साथ बैठे, मैं आपको बता देता हूं, मालिकान भी खुश होंगे, आपके एम्प्लॉयर्स हैं, वो सियासतदान तो वो नहीं है, कारोबारी लोग थे, सियासत भी उनके लिए कारोबार है, तिजारत, सियासत ये एक ही चीज है। पाकिस्तान में सियासत है ही ये, सियासत बदरिया दौलत, दौलत बदरिया सियासत, बस पाकिस्तान की टोटल डेफिनेशन। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, बाकी लोगों को पसंद आए तो मेरा शुक्रिया अदा करें, ना पसंद आए तो गालियां शालियां निकाल के रांझा राजी कर लें, मुझे तो कोई एतराज नहीं। अब आया प्यारा उमर अयूब। मैं जितना इस बंदे के दादा से मैं इज्जत करता था, उनकी मोहब्बत करता था, उनसे मुझे अच्छे लगते थे। मैं बच्चा था, स्कूल गोइंग, वजी आदमी, आले शान, एक खूबसूरत फौजी। और कमाल की बात है, मैं किताब पढ़ के देखें, मरहूम कई साल पहले बहुत बड़े जर्नलिस्ट, मेरे यूनिवर्सिटी डेज के दो बार वीसी रहे हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के, मुजाहिद कामरान, उनके वालिद, सुभान अल्लाह। उनकी किताब है मेरे शबरोज, सैयद शबीर हुसैन शाह, पढ़ के देखो वो आदमी कौन था। अयूब खान, उनकी अहलिया कहा करती थी अपनी मखसूस वो वहां की जबान में कि सारी रात ही पढ़ता रहना है। लिखा हुआ है भाई, किताब है, मार्केट से न मिले मुझसे ले लो। अब अयूब खान साहब की वजाहत जो थी वो उमर अयूब तक आते आते घिसके भी यानी इतनी की रह गई, वो ऐसा आलीशान गौर अयूब, ये बिल्कुल ही अब
دیکھیں انسان ہوں یا فرشتے، ہم ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. انسان ہونا کافی ہے، فرشتوں سے بڑھ کے ہوتا ہے انسان، آدمی نہیں. مصیبت یہ ہے، یہ ملک کو ملک کہنے والے، ساورنٹی کو ساورینٹی کہنے والے، یہ جو ایک مینٹالٹی ہے اس ملک میں عام ہے. بات کرنے سے انسان یا فرشتے ختم. بس کا مشکل ہے ہر ایک کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. وجہ انسان میں چکے نیکی بدی دونوں چیزیں. فرشتہ تو ایک روبوٹ کی طرح ہے، اس میں تو وہ چیز رکھی نہیں رب العالمین نے، اس میں تو وہ تو سوائے. یہ بہت بڑی بات ہے. کسی سے بھی اس کا مطلب ہے آپ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، چلے وہ بھی ٹھیک ہے، مان لیا. پی ٹی آئی نے مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے دی ہے، اپنے مطالبات منوانے کی کوشش کریں گے. اگر مذاکرات نہیں ہوئے تو سول نافرمانی کی تحریک ہو. بھائی ایک لمبی تاریخ ہے برصغیر کی، گاندھی صاحب، اس سے بھی پہلے، اس کے بعد کوئٹ انڈیا بھی چلی تھی، فلانا ٹمکانا. میں کیا پاکستان میں ایک طرح مارشل لا ہے، ریاستی دہشت گردی سے نہتے عوام محفوظ نہیں. وہ تو کون کون سی دہشت گردی تھی؟ ریاستی کیا، کب نہیں دہشت گردی ہوئی ان کے ساتھ؟ بے روزگاری دہشت گردی نہیں ہے. غلیظ گندا دودھ 24 کروڑ لیٹر اس ملک میں بکتا ہے. یو این ڈی پی کی رپورٹ تھی 2-2.5 سال 3 سال پہلے. وہ دہشت گردی نہیں ہے. حرام کے بغیر کام کوئی نہیں ہوتا، یہ دہشت گردی نہیں ہے، اور یہ ہمیشہ رہی ہے. یہی ہماری پہچان ہے. تو یار کو ڈھنگ کی بات کیا کرو. نہتے عوام محفوظ نہیں. نہتے عوام کس چیز سے؟ وہ گولی لگتی ہے تو کام سوکھا ہو جاتا ہے. اہل خانہ ماتم کرتے ہیں 2-4 ہفتوں 10 دن مہینے کے بعد آہستہ تو زندگی نارمل ہونے کی واپس لوٹ جاتی ہے. یہ جو روز روز مرنا ہوتا ہے، بندہ نہ جیتا ہے نہ مرتا ہے، وہ بہت اذیتناک ہے. تو پاکستان کے عوام کی بھاری اکثریت پاورٹی لائن پہ کروڑوں ہیں، اس کے علاوہ جو ہیں ان کی بھی کچھ زندگی ہے. تو عوام تو کسی بھی طرف سے محفوظ نہیں ہے. تو ذرا ناپ تول کے سالڈ سی بات کیا کرو. عمر ایوب صاحب، غلیظ گندا دودھ 24 کروڑ لیٹر اس ملک میں بکتا ہے. یو این ڈی پی کی رپورٹ تھی 2-2.5 سال 3 سال پہلے. وہ دہشت گردی نہیں ہے. حرام کے بغیر کام کوئی نہیں ہوتا، یہ دہشت گردی نہیں ہے، اور یہ ہمیشہ رہی ہے. یہی ہماری پہچان ہے. تو یار کو ڈھنگ کی بات کیا کرو. نہتے عوام محفوظ نہیں. نہتے عوام کس چیز سے؟ وہ گولی لگتی ہے تو کام سوکھا ہو جاتا ہے. اہل خانہ ماتم کرتے ہیں 2-4 ہفتوں 10 دن مہینے کے بعد آہستہ تو زندگی نارمل ہونے کی واپس لوٹ جاتی ہے. یہ جو روز روز مرنا ہوتا ہے، بندہ نہ جیتا ہے نہ مرتا ہے، وہ بہت اذیتناک ہے. تو پاکستان کے عوام کی بھاری اکثریت پاورٹی لائن پہ کروڑوں ہیں، اس کے علاوہ جو ہیں ان کی بھی کچھ زندگی ہے. تو عوام تو کسی بھی طرف سے محفوظ نہیں ہے. تو ذرا ناپ تول کے سالڈ سی بات کیا کرو. عمر ایوب صاحب،